रहीम, आज हम अपर लिम्ब का एक टॉपिक कवर करेंगे दैट इज़ बोन्स ऑफ द आर्म एंड फोर आर्म। तो सबसे पहले हम बोन्स ऑफ द आर्म को देखते हैं। इसमें सबसे पहले है ह्यूमरस। ठीक है, तो इसमें एक MCQ पॉइंट आ सकता है, आपसे पूछा जा सकता है कि व्हाट इज़ द लार्जेस्ट बोन ऑफ द फोर आर्म। तो हम कौन सा सेलेक्ट करेंगे, उसमें ह्यूमरस सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, लार्जेस्ट बोन ऑफ द आर्म इज़ ह्यूमरस। अब इसके बाद हम इसकी आर्टिकुलेशन देखते हैं, यानी आर्टिकुलेशन क्या होता है। आर्टिकुलेशन मींस जॉइंट फॉर्मेशन। तो सबसे पहले हम इसकी आर्टिकुलेशन देखते हैं। जो ह्यूमरस है वो ऊपर जो है स्केपुला के साथ आर्टिकुलेट करता है एट शोल्डर जॉइंट। ठीक है, शोल्डर जॉइंट पे वो स्केपुला के साथ आर्टिकुलेट करता है। एंड रेडियस एंड अल्ना के साथ उसकी आर्टिकुलेशन कैसे होती है कि रेडियस एंड अल्ना के साथ वो आर्टिकुलेट करता है एट द एल्बो जॉइंट। ठीक है, अब हम देखते हैं कि ह्यूमरस है ना, तो ह्यूमरस इज़ अ लॉन्ग बोन। अब हर लॉन्ग बोन जो है उसमें एक प्रॉक्सिमल एंड होगा, एक शाफ्ट एंड एक डिस्टल एंड होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम प्रॉक्सिमल एंड को देखते हैं। प्रॉक्सिमल एंड में हमारे पास क्या होता है, सबसे पहले हमारे पास हेड है, देन एनाटॉमिकल नेक एंड देन ग्रेटर एंड लेसर ट्यूब्रोसिटीज़। अब ये जो ग्रेटर एंड लेसर ट्यूब्रोसिटीज़ हैं, दीज आर सेपरेटेड बाय अ बाइसिपिटल ग्रूव। ठीक है, बाइसिपिटल ग्रूव ने इन दोनों को सेपरेट किया होता है। तो ये था हमारे पास प्रॉक्सिमल एंड, जिसमें हेड है, एनाटॉमिकल नेक है एंड ग्रेटर एंड लेसर ट्यूब्रोसिटीज़ हैं। ठीक है, ग्रेटर एंड लेसर ट्यूबरकल्स हैं। अब ये जो हेड है ना, ये ऊपर शोल्डर जॉइंट पे आर्टिकुलेट करता है। ठीक है, स्केपुला के साथ। फिर उसके बाद हमारे पास एनाटॉमिकल नेक है। ठीक है, एनाटॉमिकल नेक, हेड के बाद डायरेक्ट एनाटॉमिकल नेक। और उसके बाद हमारे पास ग्रेटर एंड लेसर ट्यूब्रोसिटीज़ होती हैं, लेसर एंड ग्रेटर ट्यूबरकल्स होते हैं, जिसको सेपरेट किया होता है बाइसिपिटल ग्रूव ने। इसके बाद हमारे पास शाफ्ट आ जाता है। तो शाफ्ट में हमारे पास क्या है, सिलेंड्रिकल मिडल पार्ट है। ठीक है, ये हमारे पास प्रॉक्सिमल पार्ट होता है, दिस इज़ डिस्टल पार्ट, और ये मिडल पार्ट होता है। ठीक है, बोन का। तो सर्जिकल नेक यहाँ पे प्रेजेंट है। सर्जिकल नेक कहाँ पे प्रेजेंट है, सर्जिकल नेक इज़ प्रेजेंट एट द रीजन जहाँ पे अपर एंड ऑफ द ह्यूमरस शाफ्ट के साथ मिलता है। जहाँ पे अपर एंड ऑफ द ह्यूमरस शाफ्ट के साथ ज्वाइन करता है, वो जगह कहलाती है सर्जिकल नेक। अब अगर हम नीचे आएँ, ठीक है, तो अबाउट हाफ ए डाउन टू द लेटरल एस्पेक्ट ऑफ द शाफ्ट, अगर हम नीचे आए तो हमारे पास एक डेल्टॉइड ट्यूब्रोसिटी होती है। तो ट्यूब्रोसिटी किसे कहते हैं, एलिवेशन को कहते हैं। ठीक है, तो डेल्टॉइड ट्यूब्रोसिटी होती है। अब बिहाइंड एंड बिलो द ट्यूब्रोसिटी, ये जो डेल्टॉइड ट्यूब्रोसिटी है, इसके बिहाइंड एंड बिलो एक स्पाइरल ग्रूव होता है जो कि अकोमोडेट करता है रेडियल नर्व को। ठीक है, तो हम इसमें MCQ पॉइंट्स याद रखते हैं। चलिए MCQ पॉइंट्स को बाद में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम डिस्टल एंड को पढ़ लेते हैं। अब डिस्टल एंड है ना, तो यहाँ पे हमारे पास मीडियल एंड लेटरल एपिकॉन्डाइल्स होते हैं, रेडियल कोरोनॉइड एंड ऑलिक्रेनॉन फोसा, कैपिट्यूलम एंड ट्रॉक्लिया। ठीक है, ये सारी चीज़ें हमारे पास डिस्टल एंड में प्रेजेंट होती है। अब वन बाय वन एक एक चीज़ को पढ़ते हैं। सबसे पहले हमारे पास है मीडियल एंड लेटरल एपिकॉन्डाइल्स। तो मीडियल एंड लेटरल एपिकॉन्डाइल्स किस चीज़ के लिए होते हैं, फॉर द अटैचमेंट ऑफ मसल्स एंड लिगामेंट्स। अटैचमेंट ऑफ मसल्स एंड लिगामेंट्स के लिए हमारे पास मीडियल एंड लेटरल एपिकॉन्डाइल्स होते हैं एट द डिस्टल एंड। फिर हमारे पास कैपिट्यूलम होता है। कैपिट्यूलम किस लिए होता है, फॉर द आर्टिकुलेशन विद द हेड ऑफ द रेडियस। हेड ऑफ रेडियस के साथ आर्टिकुलेट करने के लिए, जॉइंट फॉर्मेशन करने के लिए कैपिट्यूलम होता है। और हेड ऑफ ट्रॉक्लिया जो हमारे पास यहाँ पे है, अल्ना के साथ आर्टिकुलेट करने के लिए ट्रॉक्लिया होता है, एंड रेडियस के साथ आर्टिकुलेट करने के लिए कैपिट्यूलम होता है। ठीक है, इसके बाद हमारे पास रेडियल फोसा है। ठीक है, रेडियल फोसा, कोरोनॉइड फोसा एंड ऑलिक्रेनॉन फोसा। जो रेडियल फोसा होता है दैट इज़ प्रेजेंट अबव द कैपिटुलम। हमने यहाँ पे पढ़ा था कि कैपिटुलम किस लिए होता है, फॉर आर्टिकुलेशन विद द हेड ऑफ द रेडियस। अब यहाँ पे है कि रेडियल फोसा इज़ प्रेजेंट अबव द कैपिटुलम, सो ये रिसीव करता है हेड ऑफ द रेडियस। ठीक है, व्हेन एल्बो इज़ फ्लेक्स्ड। हमने पढ़ा था कि कैपिटुलम फॉर आर्टिकुलेशन विद द हेड ऑफ द रेडियस होता है। तो कैपिटुलम के ऊपर जो है प्रेजेंट अबव द कैपिटुलम, रेडियल फोसा इज़ प्रेजेंट अबव द कैपिटुलम। ठीक है, अब हमारे पास कोरोनॉइड फोसा और एंड ऑलिक्रेनॉन फोसा जो है दैट इज़ रिलेटेड टू द ट्रॉक्लिया। अब ये दोनों जो हैं ये ट्रॉक्लिया के ऊपर ही प्रेजेंट हैं, बट दिस इज़ प्रेजेंट अबव द ट्रॉक्लिया एंटीरियरली। ठीक है, दिस इज़ प्रेजेंट above the trochlea anteriorly and this is present above the trochlea posteriorly। ठीक है, ये भी हमारे पास रिसीव करता है कोरोनॉइड प्रोसेस ऑफ अल्ना। ठीक है, ये रिसीव करता है कोरोनॉइड प्रोसेस ऑफ अल्ना, एंड ये जो है हमारे पास रिसीव करता है कोरोनॉइड प्रोसेस ऑफ अल्ना। दोनों अल्ना के लिए ही है, लेकिन ये ट्रॉक्लिया के ऊपर एंटीरियरली प्रेजेंट है एंड ये ट्रॉक्लिया के ऊपर पोस्टीरियरली प्रेजेंट है। ठीक है,
اب ہم اس میں MCQs پوائنٹس دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے MCQ پوائنٹ یہ ہے کہ یہ لارجسٹ بون آف دا آرم ہے ہیومرس. ٹھیک ہے. اب یہ اسکیپولا کے ساتھ آرٹیکولیشن کرتا ہے ایٹ دا شولڈر جوائنٹ. ٹھیک ہے. یہ پوچھ سکتے ہیں کہ اسکیپولا کے ساتھ آرٹیکولیشن کہاں پہ کرتا ہے؟ شولڈر جوائنٹ پہ. ریڈیس اینڈ النا کے ساتھ آرٹیکولیشن کرتا ہے ایلبو جوائنٹ پہ. ٹھیک ہے. اب پروکسیمل اینڈ میں جو MCQs پوائنٹ ہیں یہ پوچھ سکتے ہیں کہ ہیڈ ہمارے پاس آرٹیکولیشن کرتا ہے ود دا اسکیپولا ایٹ وٹ؟ ایٹ شولڈر جوائنٹ. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس انیٹومیکل نیک ہے. اچھا یہ پوچھ سکتے ہیں کہ دا گریٹر اینڈ لیسر ٹیوبرکلز آر پریزنٹ ایٹ وچ اینڈ پروکسیمل اینڈ یا ہیومرس میں ہوتے ہیں یا ہمارے پاس ریڈیس النا میں ہوتے ہیں، تو ہم کہیں گے کہ ہمارے پاس پروکسیمل اینڈ پہ پریزنٹ ہے ان دا ہیومرس. ٹھیک ہے. ہیومرس کے پروکسیمل اینڈ میں گریٹر اینڈ لیسر ٹیوبرکلز پریزنٹ ہیں. یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ گریٹر اینڈ لیسر ٹیوبرکلز آر سیپریٹڈ بائی وچ؟ بائی بائیسیپیٹل گروو. ٹھیک ہے. بائیسیپیٹل گروو ان دونوں کو سیپریٹ کرتا ہے. تو پھر ہمارے پاس یہ ہے کہ شافٹ میں کیا کیا ہے. شافٹ میں آپ بس سمپل سی بات یاد رکھیں کہ شافٹ میں ہمارے پاس سرجیکل نیک پریزنٹ ہے، اس میں ایک ڈیلٹوئڈ ٹیوبروسٹی پریزنٹ ہے اور اس میں اسپائرل گروو پریزنٹ ہے. سرجیکل نیک کہاں پہ پریزنٹ ہے؟ جہاں پہ اپر اینڈ آف دا ہیومرس جوائن کرتا ہے شافٹ کو. ڈیلٹوئڈ ٹیوبروسٹی اگر ہم ہاف وے ڈاؤن آئے لیٹرل اسپیکٹ آف دا شافٹ میں تو ہمارے پاس ڈیلٹوئڈ ٹیوبروسٹی ہے، یعنی ایک ایلیویشن ہے. ٹھیک ہے. اور ایک اسپائرل گروو. تو یہ 3 MCQs پوائنٹ ہے. سرجیکل نیک، ڈیلٹوئڈ ٹیوبروسٹی اینڈ اسپائرل گروو آر پریزنٹ ایٹ دا شافٹ آف ہیومرس. اینڈ ڈسٹل اینڈ میں اگر MCQs کی بات کی جائے تو ڈسٹل اینڈ میں آپ لوگ یہ یاد رکھیں کہ میڈیل اینڈ لیٹرل ایپیکونڈائلز، ریڈیل کورونوئڈ اینڈ الیکورینون فوسا اینڈ کیپیٹولم ٹروکلیا، یہ سب جو ہیں ڈسٹل اینڈ میں پریزنٹ ہیں. ٹھیک ہے. یہ پوچھ سکتے ہیں کہ دا کیپیٹولم از پریزنٹ ایٹ وچ اینڈ آف دا ہیومرس؟ سو کیپیٹولم از پریزنٹ ایٹ دا ڈسٹل اینڈ آف دا ہیومرس. اب یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ جو میڈیل اینڈ لیٹرل ایپیکونڈائل ہے وہ کس کے لیے ہوتے ہیں؟ وہ اٹیچمنٹ آف مسلز اینڈ لیگامنٹس کے لیے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. کیپیٹولم کس لیے ہوتا ہے؟ فار آرٹیکولیشن ود دا ہیڈ آف ریڈیس. اینڈ ٹروکلیا کس لیے ہوتا ہے؟ فار دا آرٹیکولیشن ود دا ہیڈ آف النا. ٹھیک ہے. آرٹیکولیشن ود دا النا. اب ہمارے پاس ریڈیل فوسا ہے، تو ریڈیل فوسا کس لیے ہوتا ہے؟ ریڈیل فوسا یہ بھی بول سکتے ہیں کہ ریڈیل فوسا کس چیز کے لیے ہوتا ہے، اور یہ بھی بول سکتے ہیں کہ ریڈیل فوسا کہاں پہ پریزنٹ ہوتا ہے. تو ریڈیل فوسا از پریزنٹ ابو دا کیپیٹولم، اور یہ ہمارے پاس ہیڈ آف دا ریڈیس کو ریسیو کرتا ہے وین دا ایلبو از فلیکسڈ. اور کورونوئڈ فوسا اینڈ اولیکرینون فوسا یہ ہم سے پوچھ سکتے ہیں کہ یہ کس سے ریلیٹڈ ہے. تو دیٹ از ریلیٹڈ ٹو دا ٹروکلیا. اس کا کیپیٹولم کے ساتھ کوئی کام نہیں ہے. دیٹ از ریلیٹڈ ٹو دا ٹروکلیا. اینڈ ٹروکلیا از فار وٹ؟ ٹروکلیا از فار آرٹیکولیشن ود دا ہیڈ آف دا یا فار آرٹیکولیشن ود دا ٹروکلیئر نوچ آف دا النا. ٹھیک ہے. تو یہ دونوں ہی النا کو ریسیو کرتے ہیں. ٹھیک ہے. النا کو ریسیو کرتے ہیں، لیکن کورونوئڈ پروسیس آف النا کو ریسیو کرتا ہے، اینڈ اولیکرینون فوسا کو ریسیو کرتا ہے. ان دونوں میں ڈفرینس کیا ہے کہ کورونوئڈ فوسا ابو دا ٹروکلیا پریزنٹ ہے انٹیریئرلی، اینڈ اولیکرینون فوسا جو ہے وہ ابو دا ٹروکلیا پریزنٹ ہے پوسٹیریئرلی. ٹھیک ہے. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر جس میں ہم نے کور کیا بونز آف دا آرم کو. ٹھیک ہے. اب نیکسٹ لیکچر آئے گا جس میں ہم کور کریں گے بونز آف دا فور آرم کو. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ٹاپک سمجھ آیا ہوگا. اگر کسی کو کوئی بھی کنفیوژن ہے تو دے کین آسک ان دا کمنٹ باکس بلو. تھینک یو.